अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, माय लवली यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज एक अज़ीज़ दोस्त और कुछ और भी लोगों ने ये कहा कि डॉक्टर साहब आप बहुत सारे मौज़ूआत पे बात करते हैं, तो आज ज़रा गुस्से के ऊपर बात कीजिए कि गुस्सा क्या चीज़ है, ये कैसे आता है और इसको हम किस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। तो मैंने ये सोचा कि आज इसके ऊपर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। पहली चीज़ आपको ये बताऊं कि गुस्सा जो है वो इंसान की एक बुनियादी इमोशन है, उसकी एक बुनियादी हिस्स है जो अल्लाह ने हमारे अंदर रखी है और इसको सर्वाइवल इंस्टिंक्ट कहते हैं। ये ऐसी हिस्स है जिसकी वजह से इंसान सर्वाइव करता है और इसको एनिमल इंस्टिंक्ट भी कहते हैं। यानी ये गुस्सा जो है ये इंसान को हैवान भी बना देता है और अगर इस गुस्से को आप अपने काबू में कर लें तो आप अशरफुल मखलूक़ात भी बन सकते हैं। इसको मैं आपको इस तरह समझाऊंगा कि आपने अक्सर जानवरों को देखा होगा कि अगर आप किसी जानवर को छेड़ दें या उसको पत्थर मार दें या उसको तंग करें तो वो उसके जवाब में फ़ौरन आपको काटेगा, फ़ौरन आपके पीछे भाग पड़ेगा और आपसे फ़ौरन बदला लेना चाहेगा। ये बिल्कुल उसी तरह ही एक्शन और रिएक्शन की थ्योरी है कि अगर आपने कोई गलत एक्शन किया है और अगले इंसान को तकलीफ़ पहुंचाई है तो अगला इंसान फ़ौरन उसका जवाब देगा और रिएक्ट करेगा गुस्से के साथ और कोशिश करेगा कि आपको नुकसान पहुंचाया जा सके। इसी तरीके से अगर आपके किसी जानने वाले ने या किसी भी शख्स ने आपके ख़िलाफ़ कोई गलत बात कर दी है या आपकी बेइज्जती कर दी है या आपको नुकसान पहुंचा दिया है तो आपकी भी कोशिश होगी कि आप फ़ौरन तुर्की बतुर्की उसको जवाब दें, बल्कि अपने जवाब को 10 से ज़रब देकर उसको जवाब दें और उसको ऐसा सबक सिखाएं कि वो दोबारा इस तरह की कोई हरकत ना करे, जिसको अमूमन कहते हैं कि ठहर जा मैं तेनू हूँ सबक सिखाना। तो ये चीज़ें जो हैं ये हैवानी कैफियत है, ये इंसानी कैफियत नहीं है। वो इंसान ही क्या जिसको अपने गुस्से पे इख्तियार ना हो। तो गुस्से पे इख्तियार करना कोई मुश्किल काम नहीं है, बड़ा ही आसान सा काम है। सिर्फ आपने इंतज़ार करना है, वक्फ़ करना है, तवक्कुफ़ करना है, लंबा सांस लेना है, पानी का ठंडा गिलास पीना है और उस जगह को छोड़ देना है या उस शख्स को कहना है कि ठहर जा मैं 2 मिनट बाद तेरे नाल गल करना। तवक्कुफ़ करना है और फिर उसके बाद जब आप उससे बात करेंगे तो हो सकता है कि आपका गुस्सा ठंडा हो जाए। अच्छा, अब इसका एक बाकायदा दिमागी सिलसिला है जो हमारे दिमाग में है। हमारे दिमाग के दो हिस्से हैं। एक हिस्सा वो है जो कि इंसानों और जानवरों में मुश्तरक है, जिसको रेप्टेलियन ब्रेन कहते हैं या एंशियंट ब्रेन कहते हैं या वो ब्रेन कहते हैं जो शुरू में डेवलप हुआ था। उस दिमाग के उस हिस्से का काम है कि जैसे ही कोई एक्शन हो तो उसको रिएक्ट किया जाए, फ़ौरन उसका जवाब दिया जाए। तो जब हमें कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो वो फ़ौरन दिमाग के उस हिस्से में जाके इंफॉर्मेशन पहुंचती है और वो कहता है कि फ़ौरन इसका जवाब दो। तो वहीं से ही गुस्सा जनरेट होता है, दिमाग के उस हिस्से से। लेकिन दिमाग के उस हिस्से से दिमाग के समझदार हिस्से में जाने में, जिसको फ्रंटल लोब कहते हैं, थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसलिए उस वक्फे को आपको तय करना होता है, उस अरसे को आपको तय करना होता है, उस वक्फे का आपको इंतज़ार करना होता है और उस इंतज़ार के अंदर ही गुस्से को कंट्रोल करने का राज जो है वो मुश्तरक है, वो उस वक़्त मौजूद है। कहने का मकसद ये है कि दिमाग के उस हिस्से में जहाँ से फ़ौरन एक्शन और रिएक्शन आना है, अगर आप उस दिमाग के उस हिस्से की ना सुने और थोड़ा सा इंतज़ार कर लें तो वही इन्फॉर्मेशन दिमाग के उस हिस्से में पहुंच जाती है जो कि हमारा समझदार हिस्सा है, जो हमारा वेल डेवलप्ड ब्रेन है और जिसको फ्रंटल लोब कहते हैं। जब वहाँ पे पहुँचता है वो इन्फॉर्मेशन तो वो कहता है कि यार ठीक है, इस शख्स ने बड़ी गलत बात की है, इसने बेइज्जती करने की कोशिश की है या इसने नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है और इसका हक बनता है कि मैं इसको जवाब दूं और इसको फ़ौरन मैं सीधा करूं। लेकिन मेरा ख्याल है मुझे थोड़ा सा वक्फा करके ये सोचना चाहिए कि इसके इस रवैये की वजह क्या थी। क्या मेरा कोई ऐसा अमल था, मेरी कोई ऐसी गुफ्तगू थी, मेरी कोई ऐसी चीज़ थी जिसकी वजह से इसने रिएक्ट किया है,
یا بغیر کسی وجہ کے ریئیکٹ کر رہا ہے. تو لہٰذا دماغ کا وہ حصہ جو عقل مند ہے اور جو سمجھدار ہے وہ آپ سے ڈیٹا مانگتا ہے، آپ سے ایویڈنس مانگتا ہے کہ ذرا دیکھو تو صحیح کہ اس شخص کے غصے میں آنے کی وجہ کیا ہے، اور پھر آپ اس کو جواب دو. عموماً آپ ایک چیز دیکھیے کہ اگر آپ کو کسی سے لڑائی ہو جائے ایک دن میں، اور آپ اس وقت اس کو اس کا جواب نہ دیں اور آپ سے کہیں اچھا میں آپ سے بعد میں بات کروں گا، اور آپ رات کو اپنے گھر چلے جائیں، آرام سے سو جائیں، اگلے دن اٹھیں تو آپ کا رویہ بالکل تبدیل ہوا ہوتا ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ یار مجھے اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. اور بعض اوقات آپ اپنے غصے کے اظہار کے اوپر اگلے دن معافی مانگ رہے ہوتے ہیں کہ مجھ سے بڑی زیادتی ہو گئی جی، مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے آپ سے پہ غصہ نہیں آنا چاہیے تھا، میں معافی چاہتا ہوں، میرے پاس حقیقت موجود نہیں تھی جو اب میرے پاس آ گئی ہے. تو وہ جو حقیقت کی تلاش کا وقت ہے نا جی، جو آپ کا دماغ بھی مانگتا ہے اور آپ کا ذہن بھی مانگتا ہے اور آپ کے حالات بھی مانگتے ہیں، اس کو وقت دیجیے. اس وقت دینے میں آپ کے بہت ساری چیزیں حل ہو جائیں گی. اس کی اگزامپل میں اس طرح دوں گا کہ آپ سڑک پہ جا رہے ہیں اور آپ کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، تو جو امیڈیٹ ریئیکشن ہمارا ہوتا ہے کہ ہم گاڑی سے نکلتے ہیں اور سامنے والی گاڑی کے اونر کو گردن سے پکڑ کے باہر نکالتے ہیں اور ہم اس کو صحیح طریقے سے فٹ کرتے ہیں اور ہم اس کی خوب بے عزتی کرتے ہیں اور اسے کہنے انا ہوئے ہیں، تینوں نظر نہیں آ رہا، بغیر یہ ریئلائز کیے کہ اس ایکسیڈنٹ میں آپ کی اپنی کتنی غلطی تھی اور آپ کی اپنی کتنی لاپرواہی تھی، یا آپ خود ذہنی طور پہ پریشان تھے یا سامنے والا پریشان تھا، یا اس کی ذہنی کیفیت کیا تھی اور اس کی کوئی غلطی تھی بھی یا نہیں تھی. تو آپ تھوڑا سا پھر جب انتظار کرتے ہیں، توقف کرتے ہیں، لوگ آپ کو آ کے بتاتے ہیں، کہتے ہیں باؤ جی سامنے والی دی غلطی نہیں، غلطی تہاڈی اپنی ہے. تو جو اسلامی طریقہ ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ آپ انتظار کیجئے، توقف کیجئے، آپ پانی کا ٹھنڈا گلاس پی لیجئے، آپ تھوڑی دیر کے لیے لیٹ جائیں، جس جگہ پہ یہ غصے والی کیفیت ہے اس کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں، اور نہیں تو آپ 2 نفل نماز جو ہے وہ ادا کر لیں، اور اپنے دماغ کو موقع دیں کہ آپ کے اس رویے کو وہ اینالائز کر سکے. تو اگر ہم آج کی گفتگو کو سم اپ کریں، اس کا ایک خلاصہ نکالیں، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ امیڈیٹلی فوراً سے رسپانس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ریئیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے دماغ کو تھوڑی دیر کے لیے سکون دیں اور اسے کہ ٹھہر جائے یار، کرتے ہیں بات، اگر بدلہ لینا ہے تو لیں گے، لیکن پہلے دیکھ تو لیں کہ غلطی کس کی ہے، وجہ کیا ہے، اس رویے کی وجوہات کیا ہیں. تو دماغ کا وہ جو پرانا حصہ ہے جس کو اینیمل برین کہتے ہیں، اس کو اپنے حواس پہ حاوی نہ ہونے دیں، بلکہ اپنے دماغ کو موقع دیں، ٹائم دیں کہ اس کا جو فائن برین ہے، اس کا جو سوچنے والا برین ہے جس کو فرنٹل لوب کہتے ہیں، وہ ساری سچویشن کو دیکھے، اس کو اینالائز کرے، سارا ڈیٹا کلیکٹ کرے، اور اس کے بعد آپ کے لیے ایک بہترین فیصلہ کرے جس پہ آپ بعد میں پچھتائیں نہ کہ یار یہ میرا رویہ ٹھیک نہیں تھا، اور اگلے دن آپ کو شرمندہ ہو کے معافی نہ مانگنی پڑے. تو صبر سکون کا جو درس ہمارا دین دیتا ہے، اور چیزوں کو سمجھ کے سوچ کے فیصلہ کرنے کی جو ہمیں صلاحیت ہمارا دماغ دیتا ہے، اس کو اگر ہم عمل میں لائیں تو ہمارا غصہ ٹھنڈا ہو سکتا ہے، اور اس کی وجہ سے جو نقصانات ہمیں ہمارے رشتوں میں ہوتے ہیں، ہمارے دوست چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، ہمارے پیارے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، ہمارے کاروبار برباد ہو جاتے ہیں، تو اس غصے پہ ہمیں کنٹرول کرنے کا موقع ملتا ہے. تو اس دعا کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہمیں اپنے غصے کو قابو کرنے کی طاقت دے. غصہ وہ منہ زور گھوڑا ہے کہ اگر آپ اس پہ عقل کی لگام ڈال لیں تو آپ اس کو انجوائے کر سکتے ہیں، اور اگر اس کو آپ چھوڑ دیں اسی طرح ہی منہ زور گھوڑے کو، تو وہ آپ کی زندگی برباد کر سکتا ہے. توجہ سے سننے کا بے حد شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.